اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤديه حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفة الجبار الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبتحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما مولانا ومقتدانا وسيدنا وإمامنا إمام المتقين وأمير المؤمنين الشهيد في مثل هذه الليلة علي بن أبي طالب ولا سيما إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية الكثيرة الوافرة التامة على أعدائهم وظالميهم وقاتليهم وغاصبي حقوقهم من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد فقد روي عن صاحب أمير المؤمنين المسمى بصعصع ابن صوهان قال سألت أمير المؤمنين في آخر يوم حياته الشريفة وقلت يا مولاي أنت أفضل أم آدم وقال الإمام تزكية المرء نفسه قبيح ولولا في كتاب الله عز وجل وأما بنعمة ربك فحدث ما أجبت يا صعصع أنا أفضل من آدم لأن الله أباح كل النعمات الوافرة من الجنة لآدم ومنعه عن أكل الحنطة وأكل منها صلوات قابل قدر علامہ الحاج سید فرد حسین موسوی صاحب قبلہ، سادات کرام، ذاکرین اعظام، مؤمنین و مؤمنات، پرصداران مولائے کائنات، عزاداران
अली इब्न अबी तालिब मजलूम कोफा शहीद महराब आज हुसैनिया मस्जिद और रज़ा खान ज़हरा टोरंटो कनाडा में शब शहादत मौला कायनात सलामुल्लाह अलैह की जो मजलिस से अज़ा मुनअक़िद हो रही है। सबसे पहले तो मैं बानियान मजलिस के लिए, बानियान इफ्तार के लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह उन सब के लिए खैर व बरकत नाजिल फरमाए, उनके और हम सब के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, पढ़ने और सुनने वालों को अजर व जज़ा मिले। अव्वल रोज़ से आज तक जो इफ्तार ला रहे हैं, सहर का एहतमाम कर रहे हैं, मजालिस व महाफिल दुरूस और नमाज़ों में तिलावत में हाज़िरी दे रहे हैं, अल्लाह इस हाज़िरी को शरफ़ क़बूलियत अता फरमाए। मौला कायनात की रूह मुक़द्दस और उनके जसद अतहर के सदक़े में अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारे माँ बाप के गुनाहों को माफ़ फरमाए, क़ल्ब मुक़द्दस हज़रत हुज्जत को और रूह पुरफुतूह मौला कायनात को हम सब से राज़ी और खुशहाल फरमाए। हमारी नस्लों में विलायत अली के चिराग जलते रहे, इमामुल असर के ज़ुहूर में ताजील हो। अल्लाह हम सबको आपके आवानो अंसार में शुमार फरमाए। इन ढेर सारी दुआओं के साथ आज की मजलिस का मैं आगाज़ कर रहा हूँ। आज मैंने एक रिवायत बयान करनी है, सिर्फ एक, जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम के एक सहाबी ने आज के फ़ज़ाइल हैं और आज के ही मसाइब हैं, यानी आज मौला अली से सवाल किए हैं 6। सासा इब्ने सौहान ने, जो आपके सहाबी हैं, असबग इब्ने नबाता हुज़ैफ़ा यमानी के साथ ये हैं, और ये उन असहाब बावफ़ा में से हैं कि जो आज शब तक, बल्कि कल की सुबह तक, और यूँ समझें कि उनकी वफ़ा 21 तक नहीं बल्कि क़यामत तक एक मशअल राह रहेगी। ये बावफ़ा असहाब मौला कायनात में से हैं। वो फरमाते हैं, साल तो मैं सासा ने सवाल किया अमीर अल मोमिनीन, मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन से। कब सवाल किया? फी आखिर यौम हयात शरीफा, जो आपकी जिंदगी का आखिरी दिन था, जाहिरी जिंदगी का, उस दिन मैंने सवाल किया। क्या सवाल किया? मैंने कहा सैयदी व मौलाया या अमीर अल मोमिनीन, ये फरमाइए अंता अफजलो अम आदम, आप अफजल हैं या आदम अफजल है? फ़ा अजाब अल इमाम फ़क़ाल अल इमाम, इमाम ने जवाब दिया या सासा तज़कियतुल मरए नफ्सहू क़बीहुन, एक इंसान के लिए अच्छा नहीं है कि वो अपनी तारीफ करे, अपनी तारीफ करना अच्छा नहीं है। ये वो फरमा रहे हैं कि जिनकी तारीफ पूरी कायनात करती है, खालिक व मखलूक जिसकी तारीफ करते हैं, वो फरमा रहे हैं अपनी तारीफ करना अच्छी बात नहीं। वलौला कौलुल्लाह अज़्ज़ा वजल, अगर अल्लाह का ये कौल ना होता, व अम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस, कि जो आपको नेमत मिली है उसका बार बार जिक्र करें, माँ अजब तो मैं जवाब न देता। इसलिए जवाब दे रहा हूं कि तहदीस से नेमत करना सुन्नत रसूल है, हुक्म इलाही है। फरमाया अना अफजलो मिन आदम, मैं अली आदम से अफजल हूं। क्यों? ये खुद इमाम फरमा रहे हैं, ले अन्नल्लाह अबाह ले आदमा कुल्लन निअमातिल वाफिरत मिनल जन्नत, इसलिए कि अल्लाह ने जन्नत की सारी नेमतें मुबाह करार दी थी आदम के लिए। वमनाहू, और मना फरमाया था अल्लाह ने उन्हें अन अकलिल हिंता, के गंदुम नहीं खानी। फ़अकला मिनहा, वो बाज न रह सके और गंदुम खा बैठे, उन्होंने गंदुम खा ली। वलम यमनहनी, मुझे अल्लाह की जात ने ये नेमातिल जन्नत अत्तय्यबात मिनल जन्नत, वलम यमनहनी हाउला अत्तय्यबात मिनल जन्नत, अल्लाह ने मुझे तो वो कोई नेमत नहीं दी जो उनको जन्नत में दी थी इस दुनिया में। वलम यमनानी मिन अकलिल हिंतते, और अल्लाह ने मुझे मना भी नहीं किया कि मैं गंदुम न खाऊं। फ़अरज़तु अन्हा रग़बतन,
मैंने गंदुम चखी भी नहीं अल्लाह को चाहते हुए। आदम पर मना थी, वो खा बैठे, मेरे लिए मुबाह थी, मैंने छोड़ दी। मैं अपने लफ्जों में कहूंगा, आदम दाने गंदुम खा के अपनी जन्नत हाथ से दे बैठे, अली ने उम्र भर न चख के अपनी औलाद के लिए खरीद ली। अब समझ में आई बात कि जब जन्नत की डीड लिखी गई, जब जन्नत की डिग्री हुई, जब जन्नत की रजिस्ट्री हुई, जब जन्नत के कागजात मिल्कियत बने, तो वो दरे बतूल की, दरे अली की 15 रोटियां गंदुम की नहीं थी, वो भी जौ की रोटियां थी। तो मैंने तो चखी ही नहीं, ये मेरे लिए ऑप्शन था, मैंने अवेल नहीं किया, उनके लिए कंपलसरी थी और वो खा बैठे। तो मैंने, और यही वजह है, ये मैं अब जुमला आगे बढ़ा रहा हूं कि फताफिका यक्सिफान अलैहिमा मिन वरक जन्नह। फिर जब वो निकाले गए आदम और हव्वा, तो ये भी हुक्म हुआ अन यक्सिफा, ये है कि भाई वो उतार दो, ये जो कपड़े हैं ये उतार दो, बगैर कपड़ों के बाहर जाओ। क्यों, वजह क्या है? पहला तजुर्बा है, या अल्लाह ये ऐसे क्यों कर रहा है? अल्लाह फरमाएगा कि जब कोई लीज पे हो या रेंट पे हो, जब लीज खत्म होती है तो बिलोंगिंग्स छोड़ के जाता है, और जो मालिक होता है वो जहां चाहे मंगवा ले। क्योंकि ये आरजी रह रहे थे, लिबास छोड़ के जा रहे हैं, हसन और हुसैन मालिक हैं, मदीना में मंगवा रहे हैं। दूसरा सवाल, मैंने कहा सरकार ये बताइए, सैयदी व मौलाया अंत अफजलो अम नूह, आप अफजल हैं या नूह अफजल हैं? सरकार फरमाते हैं आना अफजलो मिन नूह, मैं नूह से अफजल हूं। क्यों? ले अन्न नूह तहम्मल मा तहम्मल अला कौमिही, इसलिए कि नूह अलैहिस्सलाम को पत्थर मारे गए, उनको अजियतें की गई, टार्चर किए गए, लहू लुहान हो जाते थे, खूनो खून हो जाते थे, वो तहम्मुल करते रहे जितना भी हो सका। वलम्मा राल इनाद मिन कौमिही, जब देखा कि कौम हदों को क्रॉस कर गई है, जुल्म सितम में आगे बढ़ रही है, फदआ अलैहिम, तो कौम के खिलाफ बद्दुआ की, रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीना दय्यारा वमा सबरा वलम यस्बिर, उन्होंने सब्र नहीं किया। इनाद जब बढ़ गया तो सब्र नहीं किया। मगर अम्मा अना बादा हबीबी, ऐसा सा मेरे रसूल के जाने के बाद तहम्मल, तो मैंने तो बड़ा सब्र किया, व सबर तो मैंने बड़ा तहम्मुल किया, अला अज़ा कौमी फ़आज़ौनी कसीरा, मुझे जितना सताया था इतनी तो नूह की कौम सता ही नहीं सकी। फमादओ तो अलैहिम, मैंने तो बद्दुआ नहीं की, वह सब्र तो सब्र ही करता रहा। मैंने सवाल किया, सासा कहते हैं सैयदी व मौलाया अंत अफजलो अम इब्राहिम, आप अफजल हैं या इब्राहिम अफजल है? मौला फरमाते हैं सासा आना अफजलो मिन इब्राहिम, मैं इब्राहिम से अफजल हूं। ले अन्नल्लाह सअल मिन अल्लाह काला, इसलिए कि इब्राहिम ने
यकीन की खातिर कहा था, रब्बे अरेनी कैफ तुहयिल मौता, बारे इलाहा मुझे दिखा दे तू मुर्दे कैसे जिंदा करता है। काला फखुज अर्बातम मिनन तैरे फसुरहुन्ना इलैक सुम्मा जअल अला कुल्ल जबल मिनहुन्ना जुज़ा सुम्मा दुहुन्ना यातीनका साया, 4 परिंदे लो, उनको ज़बा कर लो, उनकी चूंचे पकड़ो अपने पास और उनका कीमा बखेर दो पहाड़ों पर, और फिर बुलाओ उन चूंचों के साथ, हर एक का अपना अपना गोश्त मिलता हुआ आ जाएगा और वो जिंदा हो जाएंगे। गोया आज एक मसला सासा ने समझा दिया कि डेफिनेशन मिल गई कि जानवर उसे कहते हैं कि मुर्दा भी हो, नबी पुकारे तो जिंदा होके आ जाए। ये कौन से मुर्दा जमीर थे? नबी पुकार रहा था, वो पहाड़ों पे चढ़े जा रहे थे। उन्होंने ये कहा था, मुझे दिखा कैसे तू मुर्दे जिंदा करता है। 4 परिंदे लिए, ज़बा किए, चूंचों के जरिए वो कीमा जो ग्राउंड हो गया था गोश्त, उसको बुलाया, यातीन का साया, वो सारे के सारे जिंदा हो गए। तो ये तो यकीन की मंजिल थी सासा इब्राहिम खलीलुल्लाह की, वो थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल मांग रहे थे। और मैं अली, जब मैंने ये कहा था बारगाह यज़दी में कि लो कोशिफ अलगता लमज़दत तो यकीना, अगर हिजाब सारे हटा भी दिए जाए, अल्लाह के बारे में यकीन में कोई और इजाफा नहीं होगा, पहले से इजाफे की मंजिल पे। मैक्सिमम यकीन है मुझे अल्लाह के बारे में, मुझे मैक्सिमम यकीन है। मैं यूं क्यों ना कहूं, मौला आपने बिल्कुल आसान कर देना था सासा के लिए। आपने कहना था खलील परिंदे मार के जिला रहे हैं, तुम मुर्दा लाओ, मैं बताता हूं कि मैं हैदर करार। मैंने सवाल किया, मैंने चौथा सवाल किया, सैयदी व मौलाया अंता अफजलो अम मूसा, आप अफजल हैं या मूसा अफजल हैं? सरकार फरमाते हैं आना अफजलो मिन मूसा, मैं मूसा से अफजल हूं। लिअन्नल्लाह इज़ा सअला अन मूसा, जब अल्लाह ने मूसा से कहा सअला मूसा कि वो जाएं फिरौन की तरफ और अय्युबल्लिगा रिसालतहू, और वो फिरौन के दरबार में जाके रिसालत पहुंचाएं, मेरा पैगाम पहुंचाएं, तो वो कहने लगे इन्नी कतलतु मिनहुम नफ्सन, बारेलाहा कल उनका एक बंदा मार के आया हूं, फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलूने, मैं डर रहा हूं कि कहीं वो मुझे मार न दें। वलम्मा अमरनी हबीबी बिअम्रिल्लाह लियुबल्लिगा व अक़रा सूरतल बराअत लिल मुशरिकीना लिअहले मक्का फ़अस्रअतु, मगर मुझे जब मेरे हबीब ने कहा था कि अल्लाह कहता है कि 10 आयतें बरात की मुशरिकीन मक्का को सुना के आओ, तो वो कह रहे थे अरसिल मई अखी हारो मिन्नी लिसानन, मेरे साथ मेरा भाई भेज, वो बात सही समझाएगा। वो भाई को लेके जा रहे थे, मैं भाई मदीना में छोड़ के आ रहा था। बिस्मिल्लाह, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे, शाबाश शाह, आबाद शाह, बड़ी मेहरबानी।
یہ جب میرے بھائی نے کہا، حبیب نے کہا کہ جاؤ پڑھنی ہے آیتیں، فَأَسْرَعْتُ، ذرا توجہ کیجئے گا اس جملے پہ. وہ کیا کہہ رہے تھے کہ میرے ساتھ بھائی بھیج، میں ڈر رہا ہوں، میں گھبرا رہا ہوں، مجھے قتل نہ کر دیں. انہوں نے ساسا ایک مارا تھا. یہ جملے ہیں بالکل ایسے ہی جملے، یہ مولا کے بالکل صحیح ترجمہ. انہوں نے ایک مارا تھا موسیٰ نے، اور میں فَأَسْرَعْتُ مَعَ ذَلِكَ إِنِّي قَاتِلُ كَثِيرٍ مِّن رِجَالِهِمْ وَأَعْيَانِهِمْ. انہوں نے ایک مارا تھا، میں نے ہر ایک کا مارا ہوا تھا. لبیک یا علی. بسم اللہ بسم اللہ. ذرا فصاحت و بلاغت دیکھیں. فَأَسْرَعْتُ، ابھی اس کا میں ترجمہ کرتا ہوں، اس کا ترجمہ کروں گا تو چھتیں اڑنے والی بات ہو جائے گی. فَأَسْرَعْتُ، ابھی ترجمہ کرتا ہوں. مَعَ ذَلِكَ، انہوں نے تو ایک مارا تھا اور گھبرا رہے تھے کہ کیسے جا کے فرعون کے اذهب إلى فرعون إنه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، وہ باغی ہو گیا ہے. قال رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی يفقهوا قولی. یہ ساری میری پشت کو مستحکم کر رہی، یہ ساری ڈیمانڈز کر رہے تھے جب وہ جا رہے تھے. میں نے کیا کیا، جیسے میرے بھائی نے کہا نا کہ یہ 10 آیتیں مشرکین مکہ کو، قریش کو پہنچا کے آؤ، حالانکہ انی قاتل کثیر من رجالہم وَأَعْيَانِهِمْ، میں نے مکہ کے اکثر سورماؤں کو قتل کیا ہوا تھا، اکثر مردوں کو مارا ہوا تھا. فَأَسْرَعْتُ، وہ آہستہ آہستہ گئے، جھجکتے جھجکتے، اور میں دوڑتا ہوا جا رہا تھا. آج پتہ چلا ہر دوڑنا برا نہیں ہے، وہ دوڑنا برا ہے جس میں پیٹھ دکھائی جائے، سینہ ٹھوک کے جایا جائے، تب وہ سیرت حیدر کرار. فاسراتو میں گیا تیز تیز دوڑتا گیا. سابقوا الی الخیرات، خیرات کی طرف دوڑنا ہوتا ہے. سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، جب اللہ پناہ دے رہا ہو تو دوڑ کے لینی ہے، بھاگ کے لینی ہے. عجیب بات ہے، یہی سعی نہیں ہے جمعہ میں سعی، فسعوا الی ذکر اللہ ہے، جمعہ میں بھی دوڑ کے آنا ہے. ٹکٹ نہیں لینی، سپیڈ کے اندر آنا ہے. ٹکٹیں ویسے بہت مل رہی ہیں آج کل. جی ہاں، خیر میں فاسراتو، ایک جملہ اور ہے اگر کہیں تو میں اس کا بھی بیان کر دوں. فاسراتو غیر مستقرس، بعض نے لکھا مستکثر، بعض نے لکھا مستقرس، دونوں کا ترجمہ بتا دیتا ہوں. میں جب گیا ہوں تو میں سینہ ٹھوک کے گیا ہوں، سینہ دکھا کے گیا ہوں. آگے خود مولا نے وضاحت کی، لفظ مشکل تھا، فرماتے ہیں بلا خوف ولا وجل، نہ مجھے ماضی کا خوف تھا، نہ حال کا خوف تھا، نہ استقبال کا خوف تھا. بلا خوف گیا ہوں، میں بلا خوف گیا ہوں، روک ٹوک کے بغیر گیا ہوں، مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی. اور کہاں گیا ہوں؟ فوقفت فی جمعہم، حضرت موسیٰ جب جا رہے تھے تو باہر دروازے پہ کھڑے ہو گئے، میں ان سب کے درمیان جا کے کھڑا ہو گیا. آگے بتاؤں، وَقَرَأْتُ بِصَوْتٍ عَالٍ، انہوں نے تو
तबलीग की थी फिरौन के दरबार में, बिल्कुल आहिस्ता बोल के मैंने अपनी मैक्सिमम वॉल्यूम के जरिए सबको सुना के आयतें पढ़ी। अब अगला जुमला ऐसा है, सुबहान अल्लाह वकानू सामितीन, और मैंने उन सब के सब को गूंगा कर दिया। बिस्मिल्लाह, मौला सलामत, मौला आबाद शाद रखे। पांचवा मैंने सवाल किया, सरकार ये भी बताते चले अंता अफजल हो अम ईसा, आप अफजल हैं या ईसा? अना अफजल हो मिन ईसा, सासा मैं ईसा से अफजल हूं। क्यों? ले अन्ना मरियम अबनता इमरान लम्मा अरादत अन तलिद ईसा, जब मरियम बिनते इमरान ने ईसा को जन्ना चाहा था तो आके पनाह मांगी थी। बैतुल मुकद्दस में अल्लाह की आवाज आई थी, उखरजी हाजा बैतुल इबादत ला बैतुल विलादत। वलम्मा वलम्मा उम्मी व उम्मी लम्मा जाअत इलल काबा व अलजात, मेरी माँ जब आई थी मेरी विलादत से कबल और उसने आकर पनाह मांगी थी तो इन शक्का जिदारुल काबा, काबे की दीवार फट गई थी। और उसी खुदा ने जिसने ईसा की मां को कहा था निकल जाओ, उसी ने मेरी मां से कहा अंदर आ जाओ। बिस्मिल्लाह। ये आपके कराची के एक चैनल है जियो, याद है आपको? कुछ साल पहले रमज़ान में जियो पर एक प्रोग्राम आया था और एक अलामा थे आपके कराची के, अब्बास मेहदी तुराबी, याद है ना? अब्बास मेहदी तुराबी। नहीं नहीं नहीं, वो नहीं भाई, ये मेरे शागिर्द हैं। मेरे शागिर्द ऐसी तारीफें नहीं करते। ये मेरे शागिर्द हैं अब्बास मेहदी तुराबी, अच्छे खतीब हैं, अच्छे आलिम हैं। इन्होंने सवाल इनसे हुआ था कि साबिका अंबिया से मौला अली अफजल हैं कि नहीं, तो इन्होंने फरमाया था कि अफजल हैं, याद होगा। उसके बाद फिर बड़ी ले दे हुई, बहुत ले दे हुई, हमने एक अशरा भी पढ़ा, उसके बाद मुकदमात भी दर्ज हुए। तो अब इन्होंने तो फरमा दिया, आलिम ने तो कह दिया कि हुजूर को छोड़कर मौला अली हर नबी से अफजल हैं। तो अब आपको यकीन हुआ ना कि मौला अली को कैसे पता था कि जियो टीवी भी होगा, वहां पर कोई सवाल भी होगा कि मैं अफजल हूं या अंबिया अफजल है, पहले ही बता के क्यों ना चला जाओ।
ہمارا شیعوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ اور رسول کے بعد مولا علی علیہ السلام ساری کائنات سے افضل ہیں، بلکہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ سارے انبیاء حضور کے علاوہ سارے انبیاء مل کر بھی علی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہمارا شیعوں کا یہ عقیدہ ہے۔ انشاءاللہ کل بھی ہمارے دوست کی طرف سے ہے، آج بھی ہمارے عزیز کی طرف سے، عزیزان کی طرف سے، کل ہمارے خاص دوست ہیں نکی بھائی، ان کی طرف سے بھی ہے، تو کل کے لیے زبردست میٹیریل بچا رہا ہوں۔ آج میں یہاں پر گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ میں نے آغا صاحب کے پاس ایک مولوی بھیجا، اس کو 30 درس بھی دیے کاپی کرا کے، اپنی کاپی سے کاپی مانگی، میں نے کہا کاپی نہیں دوں گا، یہ واپس نہیں آتی، کاپی کرا کے دے دیے۔ تو میں نے پوچھا کیسا رہا آغا صاحب کے بعد رمضان؟ کہنے لگے بڑا کمال ہو گیا، کاپی تو بھول گیا تھا یہاں۔ جی ہاں، تو کہنے لگے کہ آپ اپنے بھائی کا کمال دیکھیں کہ پورے 30 دن ٹورانٹو والوں کو سب کچھ سنا بھی آیا ہوں، سارا میٹیریل بچا کے بھی آیا ہوں۔ تو بھائی میں کوئی میٹیریل بچانے والا نہیں ہوں، میں تو بالکل مسکین سا آدمی ہوں، طالب علم ہوں۔ آج پورا پڑھوں گا، پھر کل پورا پڑھوں گا، اللہ کے فضل و کرم سے۔ دیکھیے یہ محمد علی کاظمی بیٹھے ہیں، وہاں جو پڑھا ہے کوئی یہاں ریپیٹ کر رہا ہوں، بالکل۔ چلیے اب جی ہاں، آج یہاں پہ رکتے ہیں، بحث روکتے ہیں۔ ایک یہ ذرا ضروری بھی ہوتا ہے بعض اوقات ایسی چیزیں۔ ایک ہمارے صاحب تھے جو کنورٹ ہوئے تھے، آغا خوئی نے بھی مہربانی فرمائی تھی، انہوں نے بھی ان کو کافی سمجھایا بجھایا تھا، پھر ایران والوں نے بھی سمجھایا، تو وہ کنورٹ ہوئے، انہوں نے بڑے لوگوں کو کنورٹ کیا، نام نہیں بتاؤں گا، ان کی کتابیں بھی بڑی مشہور ہیں، آغا کو پتا ہے۔ وہ ان کے ذہن میں یو ٹرن آ گیا دوبارہ، کلو شین یرجع الی اصلہ، دوبارہ جو آ گیا، انہوں نے کتاب لکھ ڈالی ہمارے خلاف، کل الحلول عند آل الرسول۔ اوپر تو زبردست تھا، کلمۃ الحق یراد بہ الباطل، اوپر تو بالکل ٹھیک تھا، ان الحکم الا للہ، وہ تو جملہ تو ٹھیک ہے، قرآن کا ہے۔ ان کے سمجھ لیں گناہ پک گئے، ہمارے اہل پنجاب کہتے ہیں گناہ پک جانا، ان کے گناہ پک گئے، میرے پاس آ گئے، مجھ سے کہنے لگے یہ کتاب چھپوا دیں۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، دیجیے کتاب، پہلے تو دیکھتے ہیں نا کتاب۔ میں نے پہلے 2-4 صفحے پڑھے، تو پہلے صفحوں پہ لکھا ہوا تھا کہ شیعہ بالکل غلط کہتے ہیں، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ علی نوح سے افضل ہوں، آدم سے افضل ہوں، ابراہیم سے، یہ افضل نہیں ہے علی، یہ غلط ہے، یہ میں نے پڑھ لیا 3-4 پیجز۔ تو مجھ سے کہنے لگے کہ چھپائیں گے، میں نے کہا بھائی پہلے تو آپ کو سزا دیں گے، بعد میں دیکھیں گے، پہلے تو آپ کو سزا دیں گے کہ آپ نے یہ حرکت کیوں کی۔ کہنے لگے کیسے؟ جو ہمارے شاگرد ان کو لے آئے تھے، میں نے ان سے کہا، میں نے کہا بھائی 2 گواہ بیٹھ جاؤ، ایک اور بھی لے آؤ تاکہ 2 گواہوں کے سامنے بات ہو۔ میں نے کہا کہ شیخ یہ بتائیے، آپ نے ان 4 صفحوں میں لکھا ہے کہ شیعہ غلط ہیں، وہ سابقہ انبیاء سے علی کو افضل مانتے ہیں، یہ ان کی بات ٹھیک نہیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میرے پاس کتاب پڑی ہے آپ کی جب آپ ادھر تھے، میں نے اپنی الماری سے وہ کتاب اٹھائی، میں نے کہا یہ آپ ہی کی کتاب ہے، آپ ہی کی فوٹو ہے؟ ہاں۔ ادھر تھے نا؟ ہاں۔ میں نے کہا اس میں کیا لکھا ہے؟ اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد۔ تو آپ بتائیے، آپ علی سے لے کے مہدی تک سب کو محمد سمجھتے ہیں نا، تو علی کی کیا بات کریں؟ مہدی بھی ہر نبی سے افضل ہے حضور کو چھوڑ کر۔ بس ایک وہ جو چائے کا کپ تھا، ایک چائے کے کپ میں شیخ صاحب کا پسینہ نکالا، نہ کتاب چھپی، کتاب کو میں نے ضائع بھی کر دیا الحمدللہ۔ جی ہاں، تو ضروری بھی ہے ان مجالس سے ہم نے ایک زبردست میٹیریل بھی اپنے عزیزوں کو دینا ہوتا ہے، اور آپ سے درخواست گزار بھی ہوں، نماز میں بھی آیا کریں، جمعہ میں بھی آیا کریں۔ ہمارے خان صاحب جمعے کا اعلان بالکل نہیں کرتے، ان سے درخواست گزار ہوں کہ وہ جمعے کا اعلان بھی کیا کریں۔ جمعہ بھی ہوتا ہے یہاں پر ماشاءاللہ، جمعہ میں ضرور آئیں، 5 وقت کی نمازوں میں بھی آئیں، سحر کے اندر بھی آئیں، جمعہ کو ندوہ میں بھی آئیں، شب جمعہ میں بھی آئیں، مجالس و محافل میں بھی آئیں، کل بھی تشریف لائیے گا انشاءاللہ العزیز۔ آج میں شکر گزار ہوں مظہر صاحب کا اور تمام ان کی ٹیم کا جنہوں نے آج اہتمام کیا ہے، اپنی بہنوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ ماشاءاللہ زہر سے پہلے سے یہاں وہ کھانا پکاتی ہیں۔ اللہ کریم آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے۔ مجلس تمام ہو گئے، کتنے ہو گئے جناب؟ 5 دیکھ لیں، روزہ تو مجھے بھی ہوتا ہے، خیر جی ہاں، تو 5 سوال ہو گئے، 6ٹھا بتا دوں اور اجازت دے۔ 6ٹھا سوال کیا،
या सैयदी व मौलाया अंत अफजलो अम नबीना मोहम्मद, आप अफजल हैं या हमारे नबी मोहम्मद अफजल है। बड़ा ये जबरदस्त सवाल था। सरकार फरमाते हैं कैसी भोली बातें करते हो, आना अब्दुम मिन अबीद मोहम्मद, मैं मोहम्मद के गुलामों में से गुलाम। हमारा शिया मजहब हमारा मजहब तवाजुन का मजहब है, बैलेंस का मजहब है। ये तर्जमा कभी ना कीजिएगा नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह कि मैं अदना गुलाम हूं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी। अली अगर अदना है तो फिर आला कौन है? अली से आला तो है ही कोई नहीं सिवाय उस जात के या हुजूर के। ये गलत तर्जमा है, बिल्कुल गलत तर्जमा है कि मैं अदना हूं, अस्तगफिरुल्लाह। मैं गुलाम हूं, गुलामों में से गुलाम हूं, आला गुलाम है मौला अली सबसे हुजूर के। हम नहीं कह, हुजूर वो खुद फरमाए तो फजीलत है। हमें ये बार बार नहीं कहना चाहिए कि जसारत ना हो जाए मौला के हक में। बस यहां मजलिस तमाम हो गई आज। अब आज के जो मसाइब हैं वो बहुत तवील नहीं, क्योंकि वीक नाइट भी है, मगर कुछ मारूजात तो पेश करनी है। एक तो बात आज ये अर्ज करनी है कि जब ज़रब लगी थी तो उस वक्त मौला ने एक आयत पढ़ी। जैसे ज़रब लगी ना, फुज़ तो व रब्बिल काबा कहने के बाद मेरे मौला ने फरमाया मिनहा खलकनाकुम, इसी मिट्टी से हमने तुम्हें पैदा किया। वफीहा नुईदुकुम, इसी मिट्टी में हम तुम्हें ले जाएंगे। व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, फिर इसी मिट्टी से क़यामत के दिन तुम्हें हम निकालेंगे। ये आयत पढ़ी है और फिर और भी आयतें पढ़ी हैं। मसलन वल्लैल पढ़ी, व सुबह इज़ा तनफ़्फ़स पढ़ी, गोया 19 की सुबह को भी याद कर रहे थे, 19 और 20 की शब को भी याद कर रहे थे, अपनी कत्लगाह को भी याद कर रहे थे। और जब पहुंचे हैं ना, कल यहां तक मैंने अर्ज किया था, जैसे ही पहुंचे हैं ना तो अपने असहाब को तो खुदा हाफिज कर दिया। अब मौला अली उतर गए, वो गलीम से उतर गए। कहा हसन बेटा मुझे उतार दो, ये गलीम में मुझे अंदर न ले जाओ, मेरी बेटियां बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी। जिन्होंने अभी थोड़ी देर पहले मुझे रुखसत किया था, मैं कदमों पे चल के गया था, मुझे सहारा दे दो, मैं कदमों पे चल के बेटियों के सामने जाऊं। आए हैं, सारी बेटियों को दिलासा दिया है। बीबी ज़ैनब ज्यादा रोने लगी। एक मर्तबा कहा ज़ैनब ज्यादा न रो, तुम्हारे बाबा को खैर है, मैं ठीक हूं, अना बेखैर, मैं बिल्कुल ठीक हूं। मगर वो बेटियां कैसे माने कि जब गए थे तो किस तरह गए थे, जब आए हैं तो कैसे बेटों के शानों पे हाथ रखे हुए हैं, हुजरा इबादत में ले जाए गए। अजीजों, अब एक आता है एक जाता है, एक शब गुजरी, आज दूसरी शब आ गई और ये अली की जिंदगी की आखिरी शब है। तबीब पे तबीब आ रहे हैं, हकीम पे हकीम आ रहे हैं। तबीब पे तबीब आके ये कहते हैं खून ज्यादा बह गया है, कमजोरी ज्यादा हो गई है। जब कोई हकीम कहता है कि बचने की उम्मीद नहीं, तो हसन और हुसैन बहनों को ये नहीं बताते कि बचने की उम्मीद नहीं, ये कहते हैं दुआ करो अल्लाह खैर करे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक वक्त ऐसा भी आया आज की शब में कि मौला ने अपनी सारी औलाद को बुलाया, सारे बेटों को बुलाया, सारे बेटों की औलाद की सपुर्दगी अपने बड़े साहिबजादे हसन को की। इस दौरान में एक आवाज आई, हाय मेरी किस्मत। मौला अली कहते हैं कौन है मेरी जिंदगी में किस्मत के बयान करने वाली? मौला मैं उम्मुल बनीन हूं,
آپ نے ساری اولاد کی سپردگی حسن کو کی، میرے غازی کو سپرد حسن نہیں کیا۔ ایک مرتبہ حسین کا ہاتھ پکڑا، دوسرے ہاتھ سے غازی کا ہاتھ پکڑا اور کہا حسن میری ساری اولاد کو سنبھالیں گے، بیٹا حسین تم میرے غازی کو سنبھال۔ ماشاءاللہ، اجرکم علی اللہ، اللہ سوائے غم آل محمد کے کسی غم میں نہ رلائے۔ اور ایک مرتبہ نہ معلوم کیا خیال آیا، اپنی بیٹیوں کو بلایا، اپنی بیٹیوں سے کہا ہے میری بیٹیوں اپنی چادروں کے دامن مجھے دے دو۔ علی نے ساری بیٹیوں کے چادروں کو پکڑ کے غازی کے ہاتھ میں رکھا، میری بیٹیوں کے پردے کا خیال رکھنا۔ اللہ اکبر۔ یہی وجہ ہے، ابھی آپ مرثیے میں بھی سن رہے تھے، ماشاءاللہ کیا خوبصورت دونوں مرثیے ہوں، کل کے بھی سبحان اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا کرے، پرسوں کے بھی کس طریقے سے آپ ماتم بھی کرتے۔ ابھی مرثیے میں آپ نے نہیں سنا کہ جب زینب پر مصیبت نازل ہوئی، جب پردہ چھن گیا تو حسن کو یاد نہیں کیا، حسین کو یاد نہیں کیا، اپنے دیگر بھائیوں کو یاد نہیں کیا، کہا بھیا عباس بابا نے جاتے ہوئے اسی حجاب کی حفاظت کا کہا۔ جزاکم اللہ خیر الجزا۔ بس وقت گزر رہا ہے، یہ مولا علی کی آخری رات ہے، اگر یوں کہوں کہ مولا علی چند گھنٹوں کے مہمان ہیں۔ اللہ اکبر۔ میں جب قم میں طالب علم تھا تو میں نے دیکھا 2 دن قم میں، 2 دن، پورے 2 دن کوئی تندور نہیں جلتا، کوئی نانوائی روشن نہیں ہوتی، پورے 2 دن پورے ایران کے اندر کوئی تندور کہتے ہیں نہیں چلتا، کوئی آون نہیں چلتا، ہمیشہ ایک دن پہلے لوگ روٹیاں لے لیتے ہیں۔ میں نے ایک دن پوچھا کہ آخر وجہ کیا ہے، تو ایک نانوائی نے مجھے بتایا کہ آغا یہ 2 دن ہم شیعوں کے لیے بڑی مصیبت کے دن ہے، علی کی شہادت کی رات اور دن، اور حسین غریب کے خاندان کے کٹنے کی رات اور دن۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ آج دنیا بھر سے لوگ نجف پہنچ چکے ہیں، پوری دنیا سے لوگ نجف پہنچ چکے ہیں، اور نجف میں آج وہ لوگ انتظار کرتے ہیں سحر کا، اس وقت کا کہ جس وقت میرے مولا کی شہادت ہوئی۔ یہ لوگ اعتکاف بھی کرتے ہیں، ضربت کے وقت سے شروع کرتے ہیں اور شہادت کے 1 دن بعد تک اعتکاف بھی کرتے ہیں مسجد کوفہ میں۔ بڑی قیامت کا سما ہوتا ہے کوفے کے اندر، جب وہ وقت شہادت آتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے آسمان زمین پر آ گیا ہو، جیسے سارے فرشتے زمین پہ آ گئے، سارے جن اٹھ کے آ گئے، سارے مومنین کی ارواح آ گئی، ایک عجیب تلاطم بپا ہوتا ہے۔ کیوں نہ ہو، یہ زینب کی یتیمی کی رات ہے، یہ ام کلثوم کی یتیمی کی رات ہے، آل محمد کے سر سے سایہ اٹھ رہا ہے۔ عزیزو، حذیفہ یمانی کہتے ہیں، باقی مصائب کل پڑھوں گا، حذیفہ یمانی کی ایک روایت سن لیں کہ سب سے آخر جو جدا ہوا ہوں اصحاب میں سے تو میں ہوا ہوں۔ آج کی شب میں لیٹ نائٹ میں امام کے پاس سے جدا ہوا، میں نے عجب منظر دیکھا، جو پٹی بنی ہوئی تھی مولا کی پیشانی پہ، یہ تمیز کرنی مشکل تھی کہ پیشانی زرد ہے یا یہ کپڑا زرد ہے۔ میرے مولا کی پیشانی زرد ہو چکی تھی، خون بہ چکا تھا، مولا کا بدن زرد پڑ گیا۔ مجھ سے کہا حذیفہ جاؤ، اعمال بھی کرنے ہیں، سحر بھی کھانی ہے، جاؤ گھر جاؤ۔ میں جب گھر آیا تو میں نے اپنی اہلیہ سے کہا میں تھوڑی دیر کے لیے سستانے جا رہا ہوں۔ میں ابھی لیٹا ہی تھا کہ میری بیوی آ گئی، حذیفہ تم سو رہے ہو، اور اگر آج علی کی آخری رات ہوئی تو میں قیامت کے دن فاطمہ کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ ابھی یہ میاں بیوی
गुफ्तगू कर रहे थे कि मस्जिद कूफा के मनारे टकरा गए और जिब्रील ने जमीन और आसमान के दरमियान एक नारा लगाया, तहद्दमत वल्लाह अरकानुल हुदा वंतमसत वल्लाह मनारुस समा क़ुतिला इब्नु अम्मिल मुस्तफा क़ुतिला अलीयुल मुर्तज़ा। अली सिर्फ अपने बच्चों के बाप ही नहीं थे, हर यतीम के भी बाप थे, हर बेवा के भी सरपरस्त थे। इधर जिब्रील ने ऐलान किया, उधर हर बच्चा अपने घर से निकला, हर एक सीने पे हाथ मारता था और कहता था या अली या अली या अली। आसमान और जमीन रो रहे थे और अली का मातम हो रहा था। जैसे ही गुस्ल तमाम हुआ, अब साहिबजादों ने तरतीब बनाई कि कैसे ताबूत उठाया जाए। अभी सोच रहे थे कि बाबा की वसीयत याद आई। बाबा ने कहा था आगे से तुम ना उठाना, आगे से जिब्रील और मीकाईल उठाएंगे, पीछे से तुम उठाना मेरा जनाजा। मैं हाथ जोड़ के कहूंगा मौला अली आप शहीद जरूर हैं, मगर फरिश्ते आ गए आपका जनाजा उठाने के लिए। करबला में कोई न था जो गरीबे ज़हरा का जनाजा उठाता। मातमे अली हैदर मौला याली मौला, याली मौला।